Bismillahirrahmanirrahim. Then we topic the matrix or chapter number 1 the exercise 1.19 mathematics था. तो जिस लोग overall the mathematics वाला history past share कमा Arthur Kelly English mathematician वो 1770 ची पदमा निकाल करा हो rectangular ray shape ची the number of elements या members या atoms ची कम दी mathematics वाले amounts ची कम दी अब दे तरतीब वर्क करा हो और बे define चलेंगे लज्जाएंगे. It is a rectangular array which encloses the numbers in straight lines and vertical lines is known as matrix. Os mushwata da chishana rectangular array. Rectangular array mustatili jadulain tawai और da square brackets mujnan mathematics zaman chawar tawai. Clear ना? या लार bracket वर तवाई. और मुख्तलिफ mathematics अखपल वही books थी कि अब कुछ दो mention करेगी. कलर small parenthesis चे हाँ और उनके brackets चे curly bracket चे कम दा दरमियान वाला bracket दरमियानी bracket वर तवाई उर्दू चे या square brackets चे कम large bracket वर तवाई. तो अब वो चे mathematics the numbers तथा वो वर्क कराएगा ये तरतीब वर्क कराएगा आगे का दो नाम matrix वर. Clear ना? ना तो rectangular array वाली. बला खबर दादा चिता कम straight lines दी चिता दादा रंगे तरतीब वर्क हो पसिखो बांधे चीज बांधे पसिखो तरतीब वर्क हो दगे तमुश चवर तवाई रोस ये रो 1 रो 2 और रो 3 चिचरंगा रो 1 रो 2 रो 3 ता दादा रंगे अबाउंट ता को straight lines से तरतीब वर्क हो चकमे तो रो वायु बे दादा रंगे दो vertically हां यो तरतीब आखली चकम दादा मुश चवर तायु कॉलम तवाई कॉलम और दा मैथमेटिक्स चकम matrices दी मुझे कैपिटल लेटर ऑफ इंग्लिश अल्फाबेट मान जाए रो A B C D E F G X Y Z चकम अल्फाबेट नता जाए तो कैपिटल लेटर ऑफ इंग्लिश अल्फाबेट दो खबर देना वाला मुझ पता ऑर्डर राशि तरतीब चे एलिमेंट्स वाल या अमाउंट्स वाल चरंग तरतीब हुई नो बे मुझ चवरता है कम नाम बवर को नो दरी पवजे बांधी दे डायमेंशन या ऑर्डर मुझे डिस्कस करूं द नंबर ऑफ रोज फॉलोड बाय कॉलम चिचरा मुश्पाता रोज राजी अगर अंगे दुगुरा कॉलम मुश्पाता पैदा कीजिए लका चरंग एलिमेंट्स तादाद चरंग भी 1 2 3 फर्स्ट रो जोड़सला 4 5 and 6 द सेकंड रो जोड़सला नो दीचे द्वरो गाली मुश्पाता रालली और द्रे कॉलमान राखो दगरंगे बी मैट्रिक्स चे मुश्पाता द्वरो गाले राखले और द्वा कॉलमान राखो नो दीदी ऑर्डर मुझे राशि को ऑर्डर ऑफ बी 2 by 2 order of C 2 by 3 चक्का उस मुश पता यो क्वेश्चन बल एरेस की डी चकला रोगानी या कालमान सर डिफरेंट हुई नो बिया बमुश चको आगे तब चवायो हम लोग उसो रेक्टेंगुलर या द टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स डिस्कस करू तर देना अवल मुझे इक्वल मैट्रिक्स डिस्कस करू इक्वल मैट्रिक्स चतवाई इक्वल मैट्रिक्स द्वाव या दो न ज्यादा मैट्रिक्स था मुझे इक्वल पासवायो कि दे वाल ऑर्डर चेवी सेम भी और बड़ा चचा भी corresponding element order of a matrix चचा मुझे शो कहूँ order of a matrix और corresponding element चिता द्वारा योरंगा भी मैं मुझे पता चला है भी दा दो matrix equal भी लाकर बोल रहा है example दा first entry A1 position पर जाए वाले first row first column चे 10 उलाड़ा second row second column चे 9 उलाड़ा है जी फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम चिचना लाड़ा 11 minus 1 नो दा चिसरा कंपेयर की बेमु खद चिसरा जी 10 राजी नगरांगे ना चिस 4 plus 5 से दा चिसरा कंपेयर की बेमु खद दाता 9 राजी नेगेटिव 5 था फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम सेकंड रो सेकंड कॉलम चिचना दा नेगेटिव 1 और नेगेटिव 4 आ गए नो दा मु खद चिसरा बे इक्वल्स ल thirdly 0 दा नेगेटिव 3 और प्लस 3 दा मु खद बे 0 आ गए नो दा द्वा A और B मैट्रिसेस मु खद चिसरा equals लगा just learning equal जनरल मैट्रिक्स माता उसका शेयर कराया दे मतलब 11 12 13 और 21 22 23 या 31 32 33 मकसद बिल्कुल ना दाची 1 1 दा पोजीशन ऑफ एलिमेंट शो करी पर द मैट्रिक्स चे क्लियर also first चकम 1 दा पर द ए वाल चकम एलिमेंट्स मा पोजीशन वर्क कराया दा देखिए रो पोजीशन शो करी ठीक था दा 1 और 2 और 3 चीज मा नमूना वर्क करी भी दगे 1 मतलब दा 1 कॉलम दा दगे 2 मतलब दा 2 कॉलम चिदा और दगे 3 मतलब दा 3 कॉलम चिदा 3 कॉलम चे नगरांगे 2 1 2 2 2 3 दा एलिमेंट्स दा चकम मुरा पोजीशन वर्क करायला
دا فرست چې کوم دا روز شو کوي او سیکنډ چې کوم نمبرینګ دا هغه چې شو کوي کالم شو کوي. سیملرلی تھرد رو چې 3 1 3 2 اور 3 3 دا 3 چې کوم دا رو شو کوي او دا 1 پہلم کالم شو کوي دا چې 2 دا دوم کالم شو کوي او 3 دا رنګ کرسپونډینګ. اوس په د ټایپس اف میټرکس سره شمه ټایپس اف میټرکس چې اول د آرډر په مطابق باندې ما خو تا مختلف ټایپس راځي چې زه دا ایکسرسایز 1.1 په مطابق باندې دا ډیسکس کول ډېر امپورټنت دي. سکوير میټرکس ته وایي او ریکټنګولر میټرکس ته وایي. ریکټنګولر میټرکس چې ما تاسو ته پته ده چې دا ریکټنګولر لفظ چې کوم دا ریکټنګل نه وته راځي دا ګوره وایي مور چې کوم دا ریکټنګل دا چې لینث برابر دا ویډث او لینث خپل مچ چې شي سره ډیفرنٹ دي. کدا 8 لینث چې شي 8 سنټیمټر وی او د دې ول ویډث چې 4 سنټیمټر دا اپس سره برابر نه دي نو دي چې اجي وګوره کوم پته چې کوم روستا دا کالم برابر نه ده اجي دوه روګانې دي او درې کالمان دي نو روز او کالم چې کله اډر چې موږ پته برابر نه بیا د موږ ریکټنګولر میټرکس وایو. سکوير میټرکس ته وایو. سکوير میټرکس تر نام نه ظاهر ده چې لکه سکوير شیپ 4 سایډډ کلوز فیګر چې کوم وي ایکوال چې لینث لري کنه هغه ته موږ ته وایي سکوير وایو. نو دا ورنګي چې دوه روګانې او دوه کالمان وي یا درې روګانې درې کالمان وي یا 4 روګانې او 4 کالمان وي لکه equal number of column او rows چې وي هغه موږ په شی سکوير میټرکس وي. بیا د دې سکوير میټرکس چې دوه درې پوینټونه چې زه نور هم امپورټنت لرم ډایګونل میټرکس ورته وایي سکیلر میټرکس ورته وایي او آیډنټیټي میټرکس وایي. دا درې شمان چې موږ مخې ته یوز کوو. ډایګونل میټرکس نام نه ظاهر ده ډایګونل ته وایي وګوره 1 2 او 3 دا پرنسپل ډایګونل الیمنٹ دي. د دې پاسه او لاندې انټریز وواړه ټوټل 0 وي. کلیئر ده at least one element بنام 0 وي پرنسپل ډایګونل الیمنٹ والا او ډیفرنٹ هاو کېدلای شي وي ډیفرنٹ ساين لیکن واړه به 0 نه وي. کلیئر دا غواړي سکیلر میټرکس چې پرنسپل ډایګونل الیمنٹ چې شي equal وي او with same sign equal به وي او ساين به سیم وي او پاسه لاندې به ټوټل انټریز او دا سکوير میټرکس وي. ډایګونل میټرکس په سکوير میټرکس وي سکیلر میټرکس په سکوير میټرکس وي او آیډنټیټي میټرکس په سکوير میټرکس وي. خو د دې پاسه لاندې انټریز به برابر وي. فرق په 25 باندې وي د پرنسپل ډایګونل الیمنٹ. په پرنسپل ډایګونل الیمنٹ کدا 1 1 راغلو پوزټیو 1 1 نیگیټیو 1 1 نو پوزټیو 1 1 راغلو نو دا به آیډنټیټي میټرکس آیا 2/2 دا آیا 3/3 دا دا غواړي دا که 2/2 او که 3/3 وو په دې پرنسپل ډایګونل الیمنٹ په څه شي که یو پوزټیو 2 وي بل پوزټیو 2 وي بل پوزټیو 2 وي که یو نیگیټیو 2 وي نیگیټیو 2 نیگیټیو 2 3 3 3 دا ډایګونل الیمنٹ په څه شي ایکوال وي وذ ساين او دی ول چې شي کېدای شي ډیفرنٹ کېدای شي او ساينونه هم ډیفرنٹ کېدای شي خو 0 برابر به نه وي. اټ لیست یو یا 2 0 چې کېدای شي واړه ډایګونل پرنسپل ډایګونل الیمنٹ 0 نه وي. لہذا موږ ول نن ټاپک سر ترسي دا ټاپکونه چې کوم دي دا موږ خداحافظ وایو ان شاء الله سبب ملاوي شو.